अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामईन, आप देख रहे हैं मेरे चैनल पर नूरानी कायदा, जिसमें नूरानी कायदा पढ़ाया जा रहा है ताकि इसके ज़रिए हम कुरान सही-सही पढ़ना सीखें। तो चलिए हम सबक शुरू करते हैं। ये जो आप सामने सबक देख रहे हैं, इसमें अलिफ मद्दा, याए मद्दा और वाव मद्दा तीनों को एक साथ बयान किया जा रहा है। यहाँ तीनों के कलमे एक साथ लाए जा रहे हैं। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। हमज़ा अलिफ ज़बर आ, हमज़ा या ज़ेर ई, हमज़ा वाव पेश ऊ, आ ई ऊ, बा अलिफ ज़बर बा, बा या ज़ेर बी, बा वाव पेश बू, बा बी बू, ता अलिफ ज़बर ता, ता या ज़ेर ती, ता वाव पेश तू, ता ती तू, सा अलिफ ज़बर सा, सा या ज़ेर सी, सा वाव पेश सू, सा सी सू, जीम अलिफ ज़बर जा, जीम या ज़ेर जी, जीम वाव पेश जू, जा जी जू, हा अलिफ ज़बर हा, हा या ज़ेर ही, हा वाव पेश हू, हा ही हू, खा अलिफ ज़बर खा, खा या ज़ेर खी, खा वाव पेश खू, खा खी खू, दाल अलिफ ज़बर दा, दाल या ज़ेर दी, दाल वाव पेश दू, दा दी दू, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, ज़ाल वाव पेश ज़ू, ज़ा ज़ी ज़ू, रा अलिफ ज़बर रा, रा या ज़ेर री, रा वाव पेश रू, रा री रू, जा अलिफ ज़बर जा, जा या ज़ेर जी, जा वाव पेश जू, जा जी जू, सीन अलिफ ज़बर सा, सीन या ज़ेर सी, सीन वाव पेश सू, सा सी सू, शीन अलिफ ज़बर शा, शीन या ज़ेर शी, शीन वाव पेश शू, शा शी शू, صاد ألف زبر صا، صاد يا زير صي، صاد واو بيش صو، صا صي صو، ضاد ألف زبر ضا، ضاد يا زير ضي، ضاد واو بيش ضو، ضا ضي ضو، طا ألف زبر طا، طا يا زير طي، طا واو بيش طو، طا طي طو، ظا ألف زبر ظا، ظا يا زير ظي، ظا واو بيش ظو، ظا ظي ظو، عين ألف زبر عا، عين يا زير عي، عين واو بيش عو، عا عي عو، غين ألف زبر غا،
गैन या जेर गी, गैन वाव पेश गू, गौ गी गू, फा अलिफ ज़बर फा, फा या जेर फी, फा वाव पेश फू, फा फी फू, قاف ألف زبر قا، قاف يا زير قي، قاف واو بيش قو، قا قي قو، كاف ألف زبر كا، كاف يا زير كي، كاف واو بيش كو، كا كي كو، لام ألف زبر لا، لام يا زير لي، لام واو بيش لو، لا لي لو، ميم ألف زبر ما، ميم يا زير مي، ميم واو بيش مو، ما مي مو، نون ألف زبر نا، نون يا زير ني، نون واو بيش نو، نا ني نو، واو ألف زبر وا، واو يا زير وي، واو واو بيش وو، وا وي وو، ها ألف زبر ها، ها या जेर ही, हा वाव पेश हु, हा ही हु, या अलिफ जबर या जेर यी, या वाव पेश यू, या यी यू। ये हो गया मुकम्मल सबक आज का, जिसमें अलिफ मद्दा, याए मद्दा और वावे मद्दा तीनों का मश्क बताया गया है। रमजान मुबारक का महीना चल रहा है। आप हजरत से दरख्वास्त है हमारे लिए भी दुआ फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।